बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फलक। अस्सलाम वालेकुम सितारा। हम दो दोस्त हैं, हम दो सहेलियां, हम दो पड़ोसने। हम दो हमजोलियां। तो आज हम किस टॉपिक पे बात कर रहे हैं? वो जो लास्ट हमने सितारा छोड़ा था स्किल्स के हवाले से, तो माशाल्लाह मैंने कहा है कि बहुत वास्ट टॉपिक उसी को है, कंटिन्यू करना है। उसी को कंटिन्यू करना है। हम कोशिश करेंगे कि छोटी छोटी बातें हैं, छोटी छोटी टिप्स हैं जो आजकल शायद इग्नोरेंस की तरफ जा रही हैं। हाँ, पेरेंट्स जो है ना वो इस चीज को थोड़ा सा सोचें, ध्यान दें, अपने बच्चों को थोड़ा सा इस तरफ लाएं। जरूर नरमी का रवैया रखें, लेकिन ये चीजें स्पॉइल ना करें। बिल्कुल, और ये चीज उनकी जिंदगियों के लिए जरूरी है। आखिरकार हम लोगों ने ज़ाहिर है आगे चले ही जाना जिंदगी हाँ। में। सारी जिंदगी तो कोई उम्र नहीं लिखवा के लाया होता ना। तो आप कल को देखे, आप चले जाते हैं ना, आपका बच्चा फिर कहीं ना कहीं आपको ब्लेम करता है कि देखे ना उस वक्त हमारे पेरेंट्स ने हमें सिखा दिया होता। हाँ। वो बाद में किसी को करते हुए देख के उसके अंदर एक कॉम्प्लेक्स आ जाता है। हाँ। एक एहसास कमतरी का शिकार हो जाता है, यार ये बच्चा करे, इसके भी तो माँ बाप ने इसको सिखाया तो फिर बच्चा आप ही का बच्चा आपको ब्लेम कर रहा होता है। वो ये नहीं देखता कि उस वक्त मैं जिद करता था कि मैंने ये काम नहीं करना। तो स्किल जो है वो इतनी इंपॉर्टेंट है कि बहुत ज्यादा बाहर के मुल्कों में भी जो लोग चले जाते हैं, आपका रिस्क आपको कहाँ ले जाए आपको नहीं पता, कुछ पता नहीं। आप बाहर मुल्क रिस्क के लिए, कमाई के लिए लोग जाते हैं, पर आजकल तो बहुत बच्चे बाहर पढ़ने बहुत जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो जब वो बाहर पढ़ने जाते हैं तो वहाँ पे अवेलेबिलिटी नहीं होती, आपके मुलाजिमों की। आप मुलाजिम नहीं होते, आपने सफाई भी करनी है, आपने बर्तन भी खुद धोने हैं, आपने अपने लिए खाना भी, हर वक्त तो बाहर का खाना नहीं खाया जाता ना, आपने थोड़ा बहुत अपने लिए खाना भी बनाना है, आपने अपना कपड़ा भी इस्त्री करना है, आपने अगर आपको कोई बटन कभी टूट गया है तो आप क्या करेंगे? बिल्कुल शर्ट को फेंक देंगे? बिल्कुल ऐसे। इतना तो हो कि आप उसको लगा लें। तो ये छोटी छोटी बिल्कुल बिल्कुल बेसिक सी चीजें हैं अपने लिए, चाहे कॉफी, इस तरह की चीजें। तो वो अगर इतना भी नहीं कोई बच्चा, फिर हम ये कहते हैं कि जी यूट्यूब पे सारा कुछ मिलता है, हाँ। जी हम यूट्यूब देख के सीख लेंगे। लेकिन अगर आपने वो अर्ली एजेस में आपके हाथ रवा हो तो आप तो सच्ची बात है फिर यूट्यूब के बिना मोहताज हो। अच्छी बात है, आजकल यूट्यूब ने सब कुछ सिखा दिया है। लेकिन मेरे ख्याल में कि ये चीजें आपको, मेरे ख्याल में एक आजादी, एक खूबसूरती आपकी जिंदगी में जो आती है, आपके मेंटल हेल्थ के लिए ये एक्टिविटी कितनी अच्छी है। ये जो स्किल्स होते हैं आपके मेंटल हेल्थ के लिए बड़े अच्छे हैं। नेगेटिविटी निकलती है जिससे। हमने पाकिस्तानी माओ ने अपने बच्चों को इस तरह किया हुआ है कि बच्चे के आगे हम ट्रे रखते हैं खाना। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है ना, बिल्कुल ऐसे ही। तो सारी माएँ नहीं ऐसी होंगी, लेकिन ज्यादातर काफी आजकल फॉल करती हैं। हाँ, तो वो ट्रे ला के बच्चे के आगे रखना है, भाई ये बच्चा पढ़ रहा है, ये थक गया है, थक के आया है, ये आजकल वो मुश्किल है पढ़ाइयाँ, सारा कुछ, वो भी सारा कुछ ठीक है। लेकिन यही बच्चा जब आपका बाहर जाता है तो उसको फिर शुरू में बहुत तंगी होती है, बिल्कुल टाइम लगता है सेट होने में। बिल्कुल बिल्कुल, जाते वो परेशान हो जाता है। बिल्कुल ऐसे ही है। और अगर वो शुरू से ऐसे माहौल में डेवलप हुआ हो तो बिल्कुल परेशान ना हो, फिर उसको जाते परेशानी ना हो, उसको तो वहां पे सेट होने में, उसको समझ आने में चीजों को, बिल्कुल वो अपने हाथ वगैरह जला के फिर वो किसी मतलब खाना पकाते हुए कभी हाथ जल गया, कभी कट गया, कभी कुछ हो गया, उसको करने में तो टाइम लगता है। तो अगर शुरू से ही थोड़ा बहुत, थोड़ी बहुत अपने उसको किचन में अपने साथ थोड़ा बहुत कभी कर ले, अपने लिए कर ले, बिल्कुल अपने लिए ना आप करवाएं, उसके लिए। बिल्कुल वो कहते हैं ना, छोटा सा बच्चा भी जब चलना सीखता है दुनिया में एक एक कदम, तो वो गिर गिर के ही संभलता है। हाँ बिल्कुल। तो आपके बच्चे ज़ाहिर है जब अर्ली एजेस में उनको कहें काम के लिए, और ये लाड नहीं होता कि जी थके हुए, बच्चा अनथक होता है। ये हमारी माओं की ज़हनी कमजोरी होती है कि पता नहीं हाय बाहर से आया थक गया होगा। हालांकि माशाल्लाह बच्चे मैंने देखे अनथक होते हैं, बच्चों में एनर्जी होती है, वो जवान होते हैं, वो आ भी जाते हैं। हम उनको बेसिकली उनको हम बहुत कमजोर कर देते हैं कि हाय थके हुए, हाय गर्मी, हालांकि वो अनथक होते हैं। उनके वो तो बड़े एनर्जेटिक होते हैं। वो अगर स्कूल से आएंगे भी और अब वो अपना फिर खाना भी खाएंगे, अगर आप उनको कहें अपने बर्तन उठा के संभाल लो, उस टाइम पे उनका ऐसा दौर होता है कि आपने उनकी आदत डेवलप करनी है। आप तहरीर आपने करनी है उनके ऊपर। ग्रोइंग एज होती है, उस टाइम पे वो बढ़ रहे होते हैं बच्चे और वो सीख भी रहे होते हैं। बिल्कुल उस टाइम पे जो वो सीख जाते हैं वो सारी जिंदगी उनके काम आता है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। और वो हमेशा के लिए वो उनकी फिर उनकी वैसी आदतें और डेवलप हो जाती है। आप उनको ये कहें बड़ा बचपन का सबक कहते हैं ना, क़यामत तक अकबर रहता, याद रहता। हमें कुछ भूला आज तक नहीं, जो हमने बचपन में सीखा, चाहे हम करें या ना करें, हम कभी भी वो चीज लेकर आजकल की मदर्स जो हैं वो स्कूल टाइम से ही बच्चे जब आते हैं तो वो जब स्क्रोलिंग कर रही होती हैं तो फिर बच्चे लाइफ टाइम तक स्क्रोलिंग ही सीखेंगे, वो कुछ नहीं सीखेंगे। छोटी छोटी चीजें आप बच्चे से कहें, टेबल से खुद आप प्लेट खाओ, इसको धो के रख दो, ग्लास लो, इसको धो के उसकी जगह पे रखो। छोटी
چھوٹی چیز ہے, اس کو عادت پڑ جائے گی بچپن سے. پڑ جائے گی. اور آپ یہ دیکھیں ستارہ کہ ہم اس دنیا میں آئے ہیں, یہ کائنات اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے, ہم سب اس کے تابع ہیں. جو اس کے بنائے ہوئے قانون کو اور اصولوں کو توڑ کے اپنی 1.5 انچ کی الگ مسجد بنا کے اپنے اصولوں پہ زندگی گزارنا چاہتا ہے, وہ دنیا میں بھی ناکام ہے اور آخرت میں بھی ناکام ہے. اور کہیں نہ کہیں زندگی آپ کو اللہ کے حکم سے اس آزمائش میں لے جاتی ہے جس سے آپ بچتے ہیں اور جس سے آپ گھبرا رہے ہوتے ہیں. اس لیے زندگی کا کوئی بھی کام آپ ایسا نہ کریں کہ جی, اور کیونکہ آپ کی زندگی آپ کو اس آزمائش میں لے جا کے آپ کو گروم کر کے پھر ڈیولپ کرتی ہے. بالکل. اور آپ اللہ کی پہلے ہی آپ ان چیزوں کی طرف آئیں, اپنے آپ کو ہمبل رکھیں, نیوٹرل رکھیں اور ہمیشہ بیلنس زندگی گزاریں. کبھی کسی چیز پہ, کبھی کسی کام پہ ناک منہ نہ چڑھائیں. یہ سوچیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں. کوئی بھی کام چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا. ہماری سوچ چھوٹی ہو جاتی ہے. ہاں, کام کوئی بھی یہ سوچ نہ کرے کہ یہ کام میں نہیں کر سکتا یا میں نہیں کر سکتی. بالکل, ہم نے بڑے پیسے والے لوگ دیکھے ہیں, کام کی کیا ضرورت ہے, ہمارے گھر ملازمے ہیں. میں تو کہتی ہوں یہ ایک فیلئر زندگی ہے. آپ کا بچہ سیلف میڈ ہے ہی نہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جس سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوا. آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہاتھ دیے ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے بالکل سارے اعضاء دیے ہیں, ان کو استعمال کریں. ان کا ایک مقصد ہے, انہوں نے گواہیاں دینی ہیں. بالکل, اگر ہم اچھے کام کریں گے یہ ہمارے گواہ ہیں. بالکل صحیح بات ہے نا. آپ اس میں اپنے آپ کو تھوڑا سا نا بیلنس لے کے چلیں. ٹھیک ہے کبھی آپ ریلیکس بھی ہو جاتے ہیں, لیکن کبھی آپ کھڑے بھی ہو جائیں. اور میں کہتی ہوں کہ میں نے یہ چیزیں کافی دیکھی بھی ہیں کہ لوگ بعض دفعہ ڈپریشنز میں ہوتے ہیں یا تھوڑا نیگیٹو وے بھی ہوتے ہیں, کوئی چیز اٹھ کے اپنی اچھی سی کوک کرتے ہیں, بناتے ہیں, اپنا میل انجوائے کرتے ہیں, تو اس سے کرتے ہیں بڑی پوزیٹیوٹی ڈیولپ ہوتی ہے آپ کے اندر. بعض دفعہ لوگ انسان کوئی نہ کوئی بنائی کرتے ہیں, میں تو بلکہ انسان جتنا ذہن اپنا ان کاموں میں لگا کے رکھتے ہیں نا اتنا ریلیکس اور پرسکون رہتا ہے. آپ بیکار بیٹھیں گے نا, آپ کا دماغ مختلف سوچوں کی طرف جاتا ہے. آپ کہیں نہ کچھ اپنے آپ کو نا بزی رکھتے ہیں, آپ خوش رہتے ہیں, مطمئن رہتے ہیں, صحت مند رہتے ہیں. وہ سکلز آپ کے لائف ٹائم ہوتے ہیں. بات یہ کہ مطلب بچے کو بچپن سے ہی, مطلب جیسے تھوڑا سا بچہ بڑا ہوتا ہے تبھی سے اس کی تھوڑی ان چیزوں میں تربیت کرنی شروع کر دیں. جب تک وہ اپنی جوان ہوگا, ینگ ایج میں جائے گا, تب تک اس کے دماغ میں یہ ساری چیزیں ہوں گی. تو وہ مطلب جو ہم بار بار نام لے رہے ہیں نا, ہم لوگ اس کو بھی ڈیفائن کر دیں کہ اسکل میں آپ کے گھر کے چھوٹے کام کاج سے لے کر پھر آپ اس کا وہ لیول تھوڑا اپ گریڈ کر لیں. اس میں تھوڑی سی نیٹنگ آ جاتی ہیں, تھوڑی سی پہلے کے زمانے کے تو اسکولوں کے سبجیکٹس میں یہ چیزیں ہوتی تھیں, مگر اب نہیں ہے نا. یعنی کہ وہ جو ایک ہاتھ سے کام کرنے کی خوبصورتی تھی نا, اب وہ موبائل کی اسکرولنگ پہ چلی گئی ہے. تو وہ اس میں جو ہے نا وہ چیزیں اگر انسان دیکھے نا, ایک بچہ جتنا مرضی فیلڈ رہ گئی ہیں جن میں یہ چیزیں ہیں, جیسے فیشن کی کچھ فیلڈز ہیں جن میں بچیوں کو یہ ساری چیزیں سکھائی جاتی ہیں. اس میں ٹیکسٹائل آ جاتا ہے, فیشن آ جاتا ہے, اس میں ساری چیزیں آتی ہیں. جیسے ہمارے بچے گرافک ڈیزائن بھی پڑھتے ہیں, اس میں اسکلز آ جاتی ہیں. لیکن موسٹلی جو ہے نا بچے جو ہے نا دوسری جو ایجوکیشن پر اس میں کچھ نہیں, اس میں بس صوفے پہ ہی بیٹھ گئے ہیں. اور آپ دیکھیں ایک بچہ اکیلا موبائل پہ بیٹھ کے گیمیں کھیل رہا ہے, لیکن جب وہ باہر بیٹھے ہوئے کوئی شور سنے گا, کوئی بچوں کی گیدرنگ دیکھے گا, وہ آٹومیٹکلی اٹریکٹ ہوگا. تو یہ آپ اس سے کیا چیز اخذ کرتے ہیں کہ یہ ایک ہیومن نیچر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اسی نیچر میں پیدا کیا ہے کہ وہ فزیکلی اس چیز کو لے کے چلے. آپ صوفے پہ بیٹھنے کے لیے نہیں بنے, آپ ایکٹیویٹی کے لیے اس دنیا میں. بالکل, جب تک آپ فزیکل کوئی کام نہیں کریں گے تو وہ بیکار ہے. آپ جو بھی چیز ایکٹیویٹی اس کو اپنا فزیکلی اس کو کریں گے تو آپ اس سے زیادہ سکون حاصل کریں گے, آپ کی نیگیٹو انرجی نکلتی ہے اور آپ بڑا پوزیٹیو رہتے ہیں. آپ تو بالکل سوفے پہ آپ ایک اسکرین میں سٹک ہو کے آپ بہت زیادہ جھنجھلاہٹ کا اور غصے کا شکار ہوتے ہیں. یہ اسکریننگ انسان کو اگریسو کر رہی ہے بچے کو آج کل. اگریسو اسی لیے ہوتا ہے, اور بلکہ آپ دیکھیں وہ کوئی کام کرنے کے لیے نہیں. بالکل, پہلے لوگ کزنز بیٹھتے تھے, گیٹ ٹوگیدرز ہوتی تھی, گپے مارتے تھے. میں کہتی ہوں آج بھی سارے کزنز اگر کوئی تھوڑی دیر کے لیے گیدرنگ کریں تو ان کو 6-8 گھنٹے گزرنے کا پتہ نہیں لگتا. نہیں, لیکن بچوں کے پاس ٹائم نہیں. لیکن اگر آپ وہی بچہ اکیلا موبائل پہ بیٹھا ہوگا تو وہ حقیقتاً یہ نیچر ہے کہ وہ گھنٹے کے بعد اس سے سٹک ہو جاتا ہے اور وہ پھر نکلتا ہے, ادھر ادھر دیکھتا ہے, کچھ کھانے چلا جاتا ہے. آپ نیچر کے خلاف جائیں گے تو آپ کبھی مطمئن نہیں رہیں گے. اور یہ نیچر اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں پیدا کی ہوئی ہے, ہیومن نیچر, کہ وہ جسم کو حرکت کے لیے اس دنیا میں لے کر آئے. وہ کہتے ہیں نا حرکت میں برکت ہے. برکت ہے. آپ نے حرکت کریں گے اور آپ جب نیچر سے ہٹ کے زندگی گزاریں گے, وہ بیماریاں بھی پیدا ہوں گی, اور بیٹھے بیٹھے آپ کا سفر دنیا میں جلدی ختم ہو جائے گا. ہاں بالکل. پہلے لوگوں کی عمریں بھی اس لیے زیادہ تھیں کہ وہ فزیکلی ایکٹیو, بہت ایکٹیو تھے, کھاتے تھے,
खालिश खाते थे, लेकिन वो उसको ना बर्न भी करते थे और कुछ ना काम करते थे, अपने आप को किसी न किसी काम में रखते थे, लगा के रखते थे। कई लोग कुछ ना कुछ बैठ के बिला वजह एम्ब्रॉयडरीज करते थे। हमारी अम्मियां निटिंग करती थी, हालांकि उन्हें बेचना नहीं होता था, अपने बच्चों के लिए, अपने सुकून के लिए, अपना टाइम गुजारने के लिए घरों के काम भी करती थी, उसके बाद हाथ के काम भी करती थी। बिल्कुल। तो हम लोग भी उनके पास बैठ के थोड़ा बहुत सीखते थे और शौक से करते थे। आप इबादत भी करते हैं, घर का काम भी करते हैं और अपने आप को रिलैक्सेशन के लिए बिल्कुल दूसरी एक्टिविटी, कई लोग जो है वो हल्का फुल्का जिम कर लेते हैं, कई लोग हल्का फुल्का एक अपना आउटडोर एक्टिविटी रख लेते हैं। तो इन चीजों की तरफ आना चाहिए इंशाल्लाह ताला। अगर हमें जरूरत महसूस हुई तो इसके ऊपर मजीद अगर हमें बात करेंगे क्योंकि फलक और सितारा आपस में पहले गपशप करती हैं, फिर हम कहते हैं हमारी तक पहुंच जाते हैं, हमारी जो मुफीद बातें हैं वो आप तक जरूर जाए। हम कहते हैं हम अपने व्यूअर्स को भी अच्छी बातों से थोड़ा सा आगाह करें। बिल्कुल, हालांकि वो सबको पता होती है, लेकिन वक्त की रफ्तार में कुछ लोग भूल जाते हैं। अवेयरनेस सबको ही आजकल अवेयरनेस, लेकिन ये है कि थोड़ी सी याद दहानी क्योंकि ना जिंदगी इतनी तेज गुजर रही है कि वक्त की दौड़ में बाज़ दफा इंसान भूल जाता है। तो सबको समझ है, सबको अकल है। छोटी वीडियोस में हम आपको ये छोटी छोटी जो बातें हैं ये आपको बताते रहेंगे। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे प्रेस करें, कमेंट्स करें, सजेशंस दें। तो इस तरह की कारआमद मुफीद वीडियोस आपको जरूर मिलेंगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।